अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू ज़ंजानी टीवी। मैं हूं सैयद मुसव्वर अली ज़ंजानी। तमाम नए आने वाले लोग हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन लाजमी तौर के ऊपर क्लिक करें ताकि हर आने वाली वीडियो से आप लोग मुस्तफ़ीद हो सके। अस्सलाम वालेकुम। ज़ंजानी जंतरी, 12 इमामिया जंतरी और अल-बिरूनी तकवीम 2022 की मार्केट में दस्तयाब है। आप लोग मार्केट से अपने किसी भी करीबी अच्छे बुक स्टॉल से परचेज़ कर सकते हैं। और अगर आप लोग अपने एड्रेस के ऊपर हार्ड कॉपी की सूरत में मंगवाना चाहते हैं तो तब आप लोग मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं मेरे मोबाइल नंबर्स के ऊपर, टेक्स्ट मैसेजेस की सूरत में या फ़ोन कॉल्स की सूरत में। आप लोग ऑनलाइन ऑर्डर करके भी अपने एड्रेस के ऊपर इसको मंगवा सकते हैं, लेकिन किसी भी करीबी बुक स्टॉल से हर बड़े शहर में आप लोगों को मिल जाएगी। और अगर आपको दस्तयाब ना हो सके तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं मेरे मोबाइल नंबर के ऊपर और इसकी हार्ड कॉपी आप लोग अपने एड्रेस के ऊपर हमसे मंगवा सकते हैं। ज़ंजानी जंतरी 2022, 12 इमामिया जंतरी 2022 और अल-बिरूनी तकवीम बशमूल इनाम लकी नंबर्स 2022 लिए हुए प्रिंट हो चुकी हैं। आप लोग हासिल कर सकते हैं अपने एड्रेसेस के ऊपर भी और किसी भी करीबी बुक स्टॉल से भी। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू ज़ंजानी टीवी। मैं हूं सैयद मुसव्वर अली ज़ंजानी और हमारा जो वीकली प्रोग्राम है 18 से लेके 24 अक्टूबर तक। 18 से 24 अक्टूबर को अगर हम लोग देखें तो 12 रबीउल अव्वल की बबरकत सादतें भी हैं इब्तिदा में, और इख्तिताम में देखा जाए तो विलादत बासादत है छठे इमाम की, इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम की। तो इस एतबार से ये पूरा ही हफ़्ता बहुत ही ज़्यादा रूहानी बबरकत का दिन है। और इसी हफ्ते में बुनियाद भी है मस्जिद कुबा की, जो कि 1 हिजरी को रखी गई थी। और ये जो बुनियाद का दिन आ रहा है ये भी इसी हफ्ते में बहुत ही सादत दिन आएगा, जुमातुल मुबारक के दिन। तो जो इस्लामी डेट्स चल रही हैं उसके अकॉर्डिंगली ये पूरा ही हफ्ता एक ऐसे हिसार में है जिसकी इब्तिदा में भी रूहानियत है, विलादत है, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद मुबारक है, और इख्तिताम में भी विलादत बासादत है इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम की। और जुमातुल मुबारक का रूहानी दिन, उस दिन बुनियाद रखी जा रही है मस्जिद कुबा की 1 हिजरी के दिन। तो पूरा ही हफ्ता रूहानियत के हिसार में और वस्त में भी मस्जिद की बुनियाद अल्लाह के तकमील की, तामीर की काम है। तो पूरे हफ्ते में रूहानियत अपने हिसार में लिए हुए रहेगी आप लोगों को। आप लोगों का ताल्लुक़ चाहे किसी भी ज़ोडिक साइंस से ही क्यों ना हो, रूहानियत, मज़हब, रूहानी महाफिल, रूहानियत में शमूलियत या फिर सोच में रूहानी अंसर शामिल रहता हुआ नज़र आता है। आप लोग अपने ज़िंदगी में रूहानियत को महसूस करेंगे, फ़ील करेंगे। आप लोगों का ईमान काफ़ी हद तक दोबारा से ताज़ा और तजदीद की तरफ बढ़ता हुआ नज़र आता है। और बहुत सारे ऐसे अहद जो कि आप अपनी ज़िंदगी में अपनी ही ज़ात के साथ माजी में कर चुके हैं, दोबारा से उन अहदों की तजदीद भी मुमकिनात में से नज़र आती है। तो ये पूरा हफ्ता आप लोगों के लिए बहुत ही खुशबख्त नज़र आता है हर ज़ोडिक साइन के एतबार से। और इस पूरे हफ्ते को अगर हम लोग आसमानी कौंसल की नज़र में देखते हैं तो इस पूरे ही हफ्ते में बिल्कुल इख्तिताम के ऊपर जाके बेसिकली कमर की शर्फी सादतें भी शुरू हो जाएंगी। तो ऑटोमेटिकली तौर के ऊपर प्लानिटरी एस्पेक्ट्स के मुताबिक भी ये हफ्ता आप लोगों के लिए काफ़ी अहमियत से भरपूर है। बाकी जो सितारों की नज़रात बन रही हैं उसके ऊपर इंशाल्लाह आप लोगों के ज़ोडिक साइंस में निगाह दौड़ाते हैं, और जहाँ पे एहतियात नज़र आएगी वहाँ पे रूहानी सदका भी आप लोगों के लिए शामिल रहेगा, ताकि आप लोग हर मुश्किल परेशानी से महफूज रह सकें और अपनी ज़िंदगी में रूहानियत को भी महसूस करें, रूहानियत को शामिल भी रख सकें। तो आइए बढ़ते हैं पहला ज़ोडिक साइन एरीज़ बुर्ज हुमल की साथ। एरीज़ बुर्ज हुमल, एरीज़ वालों को अगर हम लोग ये पूरा हफ्ता एनालाइज करें तो इस पूरे हफ्ते में आप लोगों की खुद एतमादी का लेवल काफ़ी हद तक इंशाल्लाह इम्प्रूव रहेगा। जहाँ पे खुद एतमादी बढ़ रही है वहीं पे फैसला करने की काबिलियत, सलाहियत भी आप लोगों की इंशाल्लाह निखर सकेगी। आमदनी से रिलेटेड चीज़ें आप लोगों के लिए स्टिल थोड़ी सी एहतियात तलब है। यहाँ पे चीज़ों को प्लान आउट कर लेना, थोड़ी सी सेविंग्स रखना और असराफ से गुरेज करना आप लोगों के लिए बहुत अशद ज़रूरी है। तो माली लेन देन में हद दर्जे इस पूरे ही हफ्ते में आप लोगों को एहतियात लाजिम रखेगी। इसके साथ साथ सफ़र का इरादा जब जब बने, सफ़र से पहले सदका ज़रूर दें और दौरान सफ़र आप अजनबी अफराद से भी मुहतात रहें और अपने सामान की भी ज़रूर हिफाजत करें, क्योंकि आप लोगों के ज़ायचे के तीसरे घर का सितारा कुछ इतनी ज़्यादा तक़वियत में नज़र नहीं आता पूरे वीक में। इसके साथ साथ अगर हम लोग एनालाइज़ करते हैं खानगी माहौल को तो यहाँ पे खुशबख्तियाँ हफ्ते के पहले 2 दिनों के बाद इंशाल्लाह बुध वाले दिन से आना शुरू हो जाएंगी, और उसके बाद बाकी तमाम अय्याम में रूहानियत भी शामिल रहेगी, फैमिली मेम्बर्स का तावन सपोर्ट भी रहेगा, और ज़मीन जायदाद प्रॉपर्टी सवारी की जितनी भी डीलिंग्स हैं आप लोग हफ्ते के पहले 2 दिनों को छोड़ के अगले आने वाले जितने भी दिन हैं उसमें किसी भी दिन कर रहे हैं तो आप लोगों को भरपूर माली फ़ायदा इंशाल्लाह ज़रूर मिलेगा, चाहे वो सवारी की तब्दीली हो, एग्रीकल्चर में इन्वेस्टमेंट हो, या फिर आप लोगों के प्रॉपर्टी की डीलिंग्स हो। इसके साथ साथ
मामलात मोहब्बत को देखा जाए तो कोशिश करने से, पसंद की शादी या पैगाम भिजवाने से शादी के बारे में बहुत अच्छा रिस्पॉन्स इंशाल्लाह आप लोगों को देखना नसीब होगा। इसके साथ साथ पार्टनरशिप के कामों में माली फ़वाइद भी यकीनी तौर पर नज़र आते हैं और शरीक हयात के नसीब की वजह से भी माली फ़वाइद का हसूल है। मुमकिन तौर के ऊपर अगर आपके किसी जगह के ऊपर कर्ज या पैसे डूब चुके हैं, तकाजा करने से, कोशिश ज़रा सी करने से कोई अच्छे चांसेस बन जाएंगे कि पैसों की वापसी आप तक हो सके। विरासती मामलात बड़े प्यार मोहब्बत के साथ सुलझाने की कोशिश करेंगे तो मामलात में भी इंशाल्लाह सुलझाव ज़रूर होगा। मुलाजमती ज़िम्मेदारियाँ अहम तौर के ऊपर निभाते हुए नज़र आते हैं, लेकिन बहस व तकरार से थोड़ा सा हद दर्जे गुरेज करना है अपने को वर्कर से भी और मातहत से भी और हुकाम से भी, क्योंकि बहस व तकरार की ही वजह से चीज़ें अगर ख़राब हुई तो हुई, अदरवाइज़ मामलात कुछ भी इतने ज़्यादा फ़िक्रमंदाना नहीं है। इसके साथ कोर्ट कचहरी लिटिगेशंस के मामलात में इज़्ज़त अफजाई नज़र आती है। जहाँ पे इज़्ज़त अफजाई है वहीं पे रुके हुए काम या बहुत अरसे से पेंडिंग मामलात जो कि लिटिगेशन से लिंकअप करते हैं, उनमें काफ़ी हद तक इंशाल्लाह फ़वाइद बनेंगे। इज़्ज़त बकार रुतबे में इजाफा, ज़ाती बिज़नेस करना चाहते हैं तो उसके लिए बहुत अच्छा हफ्ता है। स्पेशली वेडनेसडे से ऑनवर्ड्स कोई भी ज़ाती काम करना चाहते हैं उसकी बुनियाद रखिए, इब्तिदा कीजिए, इंशाल्लाह आप लोगों को भरपूर माली फ़वाइद मिलेंगे। इवन कुछ नए मौके जो मिल रहे हैं अपने करियर को ग्रो करने के लिए, उनको भी अवेल करेंगे तो आप लोगों को काफ़ी हद तक इंशाल्लाह फ़ायदा ज़रूर देखना नसीब होगा। गो कि आपका ये पूरा ही हफ्ता हल्का हिबाब की तरफ से भी काफ़ी हद तक इंशाल्लाह मज़बूत है और हल्का हिबाब आप लोगों की बहुत सारे मसाइल परेशानियों में आपके साथ शाना बशाना रहते हुए नजर आते हैं। इस पूरे वीक में आप लोग थोड़ा सा इब्तिदाई 2 दिनों की जो रेमेडी करनी है जिसमें खानगी माहौल में खूबसूरती रह सके, मामलात को खुशगवार रखने के लिए आप जो रूहानी तौर के पर सदका देंगे वो हफ्ते की इब्तिदा में है सोमवार वाले दिन किसी भी सफ़ेद रंग की चीज़ का। टॉरस बुर्ज आप लोगों का जो बेसिकली पूरा हफ्ता है, आप लोगों की कुव्वत फैसला बहुत ज़्यादा उम्दा नज़र आती है। जहाँ पे कुव्वत फैसला उम्दा है वहीं पे कुछ नित नई तख्लीक़ात और नई नई चीज़ों में रुझान आपका शामिल हाल नज़र आता है। काम के मेयार में इतनी ज़्यादा खूबसूरती होगी कि दूसरे अफराद आपकी इज़्ज़त अफजाई और आपके काम की तारीफ़ किए बगैर नहीं रह सकेंगे। इसके साथ साथ जहाँ पे नई तख्लीक़ात है वहीं पे जो नए नए आइडियाज़ आ रहे हैं उनको अपनी ज़ात के साथ साथ दूसरों की ज़ात को भी आप लोग काफ़ी ब्लेस करते हुए नज़र आते हैं। बिलखसूस मुश्तरका मुफादात के काम हो या फिर अज़दवाजी ज़िंदगी में दरपेश मुश्किलात परेशानियाँ हैं, आप लोग इस वीक में अपने तमाम मसाइल मुश्किलात को दूसरों के साथ जो चल रहे हैं उनको हल करने की हद दर्जे कोशिश करेंगे, जिसमें कामयाबी भी आप लोगों को काफ़ी हद इंशाल्लाह मिल पाएगी। इसके साथ साथ ये पूरा हफ्ता अगर हम लोग देखते हैं तो आमदनी के एतबार से कुछ इतना ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक नहीं है। इंशाल्लाह ये पूरा ही वीक आमदनी के वसाइल मुहैया रहेंगे, माली मुश्किलात का खात्मा, और इसके साथ साथ अगर कोशिश कर रहे हैं तो फैमिली में इजाफे के लिए मुमकिन तौर के ऊपर यहाँ पे भी रूहानी खुशी ज़रूर मिलेगी। औलाद आप लोगों के लिए काफ़ी फर्माबरदारी का सबूत दे सकती है और औलाद की वजह से आप लोगों को तक़वियत भी इंशाल्लाह यकीनी मिलेगा। या फिर अगर आप लोग रोमानवी मामलात के बारे में परेशान थे तो इस हफ्ते में रोमानवी मामलात में चीज़ें काफ़ी हद तक इंशाल्लाह की खूबसूरत हो जाएंगी। इसके साथ साथ इस पूरे ही वीक में अगर देखा जाए तो आप लोगों की खुद एतमादी काफ़ी हद तक इंशाल्लाह इम्प्रूव है। लेकिन सफ़र कर रहे हैं तो सफ़र के लिए वेडनेसडे और थर्सडे ये 2 दिन ऐसे हैं जिनमें आप लोगों को हद दर्जे एहतियात की ज़रूरत है। बाकी पूरा हफ्ता आप लोगों के लिए सफ़र के लिए बहुत खूबसूरत है, लेकिन अगर आप लोगों ने वेडनेसडे और थर्सडे इन 2 दिनों में ट्रैवल करना है तो सफ़र से पहले सदका ज़रूर दें और अपनी सवारी को भी लाजमी चेक कर लें। अजीज़ों कारब रिश्तेदार बहन भाइयों के साथ आपके मरासम काफ़ी खुशगवार रहने वाले हैं, क्योंकि आपके मिजाज में काफ़ी हद तक इंशाल्लाह मज़बूत पहलू शामिल है। खानगी माहौल में खूबसूरती, लेकिन वालदा की सेहत के बारे में आप लोगों को थोड़ी सी एहतियात लाजिम है। प्रॉपर्टी की सेल परचेज़ हो या फिर सवारी की तब्दीली हो, जो भी मामलात या डॉक्यूमेंटेशंस फाइनल कर रहे हैं उनमें एक दफ़ा चीज़ों को लाजमी खुद से रीड करें। दूसरों के ऊपर ट्रस्ट करना इतना ज़्यादा आप लोगों के लिए बेहतर नज़र नहीं आता। इसके साथ साथ इस पूरे हफ्ते को देखें तो आप लोगों के लिए मुलाजमती मामलात में काफ़ी हद तक इज़्ज़त अफजाई नज़र आती है, हुकाम की नज़रों में भी, और यही इज़्ज़त अफजाई आप लोगों को मिलती हुई नज़र आती है अपने को वर्कर्स और मातहत की तरफ से भी। मुमकिन तौर के ऊपर आप काफ़ी अर्सा से जो कोशिश कर रहे थे कि आप लोगों के मुलाजमत के मामलात में माली फ़ायदा मुमकिनात में से हो सके, उसमें काफ़ी हद तक इंशाल्लाह आप लोग को कामयाबी यकीनी मिल पाएगी। आप लोगों को चाहे विरासती मामलात हो या फिर कोर्ट कचहरी लिटिगेशन के मामला, हर सूरत में चीज़ें आप लोगों की ज़रा सी कोशिश से सुधर सकती हैं और तजर्बाकार लोगों की राय और उनकी मुशावरत से भी काफ़ी हद तक मामलात में इंशाल्लाह आप लोगों को आसानियाँ देखनी नसीब होगी। ज़ाती बिज़नेस करियर कारोबार को देखा जाए तो जहाँ पे मामलात माजी में सुस्त रवि का शिकार थे, इस हफ्ते में चीज़ें काफ़ी हद तक इंशाल्लाह बेहतर होना शुरू हो जाएंगी और हफ्ते की इख्तिताम तक आप लोगों के रुके हुए कामों में भी काफ़ी हद तक इंशाल्लाह
چیزیں بحال ہو جائیں گی۔ اس پورے ویک میں دیکھا جائے تو حلقہ احباب کافی حد تک انشاءاللہ روحانی طور کے پر آپ لوگوں کے لیے ببرکت ثابت ہوگا، اور حلقہ احباب میں کچھ ایسے مخلص احباب ضرور شامل ہیں جن کے وساطت سے آپ لوگوں کے ایسے معاملات جو کہ چاہے کورٹ کچہری سے لنک اپ ہوں یا پھر ایبراڈ سے لنک اپ ہوں، چیزیں سارٹ آؤٹ ہو جائیں گی۔ اس پورے ویک میں آپ لوگ جو اپنے روحانی طور کے پر صدقہ دیں گے، نظر بد سے محفوظ رہنے کے لیے وہ صدقہ آپ لوگوں کا رہے گا۔ منگل والے دن حسب توفیق کسی بھی لال رنگ کی چیز کا۔ جمنائے برج جوزا، برج جوزا آپ لوگوں کا یہ پورا ہی ہفتہ اگر ہم لوگ انالائز کریں تو آپ لوگوں کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ تخلیقی نظر آتا ہے، کیونکہ خانگی ماحول میں کافی حد تک آپ لوگوں کی دلچسپی رہ سکتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کے مزاج میں جہاں پہ جلد بازی تھی اس کو آپ لوگ کنٹرول کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ خانگی ماحول میں فیملی ممبرز آپ کے ساتھ کافی حد تک سپورٹیو رول پلے کر سکیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کا جہاں پہ یہ سوچ تھی کہ آپ لوگوں نے خانگی طور کے پر کچھ چیزوں کو تبدیل کرنا ہے یا پھر ریفارمز کی صورت میں آپ لوگ اپنے فیملی ممبر کے ساتھ کچھ تعلقات کو بہتر بنانے کے لیے کوشاں ہیں، تو ان میں کافی حد تک انشاءاللہ کامیابی آپ لوگوں کو مل پائے گی، اور یہی سلسلہ آپ لوگوں کا اس پورے ویک میں آمدنی کے اعتبار سے بھی رہتا ہوا نظر آتا ہے، کہ جہاں پہ آمدنی کے لحاظ سے چیزیں اتنی زیادہ اچھی نہیں تھی شاید ماضی میں، یہ ویک میں آپ لوگوں کے مالی لحاظ سے چیزیں سدھار آنا شروع ہو جائے گا، اور ویکینڈ کے اوپر تو رکے ہوئے پیسے بھی تقاضا کرنے سے آپ کو مل سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ سفر کا ارادہ ہو تو سفر آپ لوگوں کے لیے انشاءاللہ وسیلہ ظفر اور آپ کی خواہشات کی تکمیل کا سبب بنے گا، اور دوران سفر کچھ نئے احباب آپ کی زندگی میں شامل ہو سکتے ہیں۔ رومانوی زندگی آپ لوگوں کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ تقویت کا سبب بنے گی۔ شریک محبت آپ لوگوں کے لیے کافی حد تک خود اعتمادی بحالی کرتے ہوئے نظر آتا ہے، اور اگر آپ لوگ صاحب اولاد ہیں تو اولاد کے روز و شب کو تھوڑا سا نگاہ رکھنے کی ضرورت ہے، اسپیشلی ان لوگوں کی اسٹڈی سے ریلیٹڈ چیزیں۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ پورے ہفتے میں جہاں پہ زمین جائیداد پراپرٹی سواری کی سیل پرچیز میں چیزیں فیوریبل نظر آتی ہیں، وہیں پہ جلد بازی میں چیزیں فائنل کرنے سے پہلے رک کے چیزوں کو ایک دفعہ ڈیٹیلڈ ویو کرنا آپ لوگوں کے لیے پازیٹیو رہے گا۔ فیورز ڈیفینیٹلی ہیں، لیکن جلد بازی میں چیزیں خراب بھی ہو سکتی ہیں، تو جلد بازی سے صرف رکنا ہے آپ لوگوں نے ایسے تمام معاملات میں جو کہ زمین جائیداد پراپرٹی اور سواری سے لنک اپ ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اس پورے ویک میں اگر ہم لوگ دیکھیں تو آپ لوگوں کے ملازمتی معاملات کافی پازیٹیو ہیں، لیکن آپ لوگوں کے کو ورکرز جو بلا وجہ آپ کے کاموں میں رکاوٹیں لے کے آتے ہیں، ہرڈلز لے کے آتے ہیں، ایسے افراد کی تھوڑی سی حد بندی ضروری رہے گی کہ بہت زیادہ آپ کے کاموں میں انٹرفیئرنس نہ کر سکیں، اور یہی چیز کہ آپ لوگوں کے معاملات میں جو انٹرفیئرنس بار بار ماضی میں ہوتی رہی ہے، اگر اس ویک میں بھی ان کی طرف سے رہتی ہے تو پھر حکام کی طرف سے کچھ پرابلمز یا حکام کی طرف سے کچھ تنقید کا سامنا بھی رہے گا۔ تو ابتدائی ویک میں ہی چیزوں کو آپ لوگ لمیٹیشنز کی کیفیت میں رکھیں، اور کام کی روٹین کو فیڈ بیک ڈے ٹو ڈے بیسس کے اوپر لازمی دیں۔ اس کے ساتھ ساتھ صحت میں بہتری، آپ لوگوں کے مشترکہ مفادات میں مالی فوائد کا حصول، اور شریک حیات کے ساتھ درپیش رنجشوں کا خاتمہ آپ لوگوں کو ذہنی راحت انشاءاللہ ضرور مہیا کرے گا۔ کوشش کرنے سے وراثتی معاملات ہوں یا کورٹ کچہری لیٹیگیشنز کے معاملات پنچایتی صورت میں حل ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور یہی کیفیت بیرون ملک سفر سے بھی ریلیٹ ہے کہ جہاں پہ رکاوٹیں ماضی میں تھیں وہ ماضی کا حصہ ہوں گی۔ اس ہفتے میں آپ لوگ جو کوشش کریں گے بیرون ملک ٹریولنگ کی، اس میں کامیاب بھی ہوں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس پورے ویک میں دیکھا جائے تو آپ لوگوں کے نئے بزنس کی سٹارٹ اپ کے لیے اتنی چیزیں پازیٹیو نہیں ہیں، جو چیزیں ایز اٹ از چل رہی ہیں ان کو ہی بہتر کر لینا آپ لوگوں کے لیے پازیٹیو رہے گا۔ حلقہ احباب کافی حد تک آپ لوگوں کے لیے انشاءاللہ مثبت ہے، اسپیشلی آپ کے خانگی ماحول کو بہتر بنانے میں حلقہ احباب کا بہت اہم رول رہے گا۔ اس پورے ویک میں آپ لوگ جو اپنا صدقہ دیں گے نظر بد سے محفوظ رہنے کے لیے، وہ صدقہ آپ لوگوں کا رہے گا روزانہ کی بنیاد کے اوپر حسب توفیق گندم یا باجرہ۔ کینسر، برج سرطان، برج سرطان کے لوگ آپ لوگوں کا یہ پورا ویک اگر انالائز کیا جائے تو یہ پورا ہی ہفتہ آپ لوگوں کے لیے کافی خوش بخت رہنے والا ہے۔ پچھلے ویک سے یہ ویک بہت زیادہ پازیٹیو رہے گا، مستقل مزاج نظر آتے ہیں، تقویت نظر آتی ہے آپ لوگوں کے فیصلوں میں بھی، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کے مزاج میں بھی کانفیڈنس لیول بلڈ اپ ہوتا ہوا نظر آتا ہے۔ سفر کا ارادہ ہو تو سفر وسیلہ ظفر، اور اس کے ساتھ ساتھ سفر کے دوران جو نئے احباب آپ کی زندگی میں شامل ہو رہے ہیں ان کی طرف سے بھی آپ لوگوں کو کافی فیورز ملیں گے۔ صرف ضرورت اس عمل کی ہے کہ اس پورے ویک میں آپ لوگوں نے بہن بھائی، عزیز و اقارب، رشتہ داروں کے ساتھ اپنے تعلقات کو بحال اور بہتر رکھنا ہے۔ آمدنی کے وسائل کافی حد تک انشاءاللہ نکھرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ آمدنی کے وسائل میں کچھ اتنی زیادہ پرابلمز انشاءاللہ آپ لوگوں کی نہیں رہیں گی، اور یہی کیفیت آپ لوگوں کی رہتی ہوئی نظر آتی ہے مشترکہ مفادات میں بھی اور آپ کے ذاتی بزنسز میں بھی، کیونکہ مشترکہ مفادات میں بھی آپ لوگوں کو کافی اچھی فیورز مل جائیں گی اپنے پارٹنر سے، اور یہی کیفیت آپ لوگوں کے ذاتی بزنس میں بھی رہے گی ان افراد سے جو کہ آپ کے ساتھ مل کے کام کر رہے ہیں، آپ کے بزنس سے ریلیٹڈ لوگ ہیں، ان کی طرف سے بھی فیورز انشاءاللہ آپ لوگوں کے لیے کافی حد تک پازیٹیو رہ سکیں گے۔ اس کے ساتھ رومانوی معاملات میں اظہار محبت ہو یا پھر محبت کو شادی کے اوپر منتہا کرنا ہو، ہر دو صورت میں چیزیں آپ لوگوں کے لیے فیوریبل ہیں۔ اگر آپ لوگ صاحب اولاد ہیں تو اولاد کے ساتھ مل کے ٹریولنگ کے پلان بناتے ہوئے نظر آتے ہیں، یا پھر اولاد آپ لوگوں کے لیے کانفیڈنس لیول کو بلڈ اپ کرنے کا
वसीला साबित होगी। इसके साथ साथ आप लोगों की सेहत जिस्मानी में बेहतरी, मुलाजमती मामलात में इजाफी जिम्मेदारियों का मिलना या फिर मुलाजमती मामलात में मज़ीद मराआत का मिलना और मुलाजमती मामलात में तरक्की के रवाबत का होना आप लोगों के लिए पूरे ही हफ्ते में चीज़ें शामिल हाल रहती हुई नज़र आती हैं। अज़दवाजी रिलेशनशिप आप लोगों की ज़िंदगी में काफ़ी हद तक इंशाल्लाह इम्प्रूव्ड होगा, मुस्बत रहेगा, क्योंकि शरीक हयात के साथ जो रंजिशें या परेशानियाँ चल रही थी वो काफ़ी हद तक इंशाल्लाह सॉर्ट आउट हो जाएंगी। विरासती मामलात हो या कोर्ट कचहरी से लिंकअप चीज़ें, हर दो सूरत में चीज़ें आप लोगों के लिए पॉजिटिव हैं। इवन बिरून मुल्क ट्रैवलिंग या फिर तलीम से जुड़ी हुए मामलात भी जो मसाइल का शिकार थे उनमें भी चीज़ें काफ़ी हद तक इंशाल्लाह मुस्बत ही रहेंगी। करियर, कारोबार, रोज़गार के एतबार से देखा जाए तो ये पूरा वीक आप लोग करियर के एतबार से या करियर को ग्रो करने के एतबार से काफ़ी हद तक आप लोग चीज़ों को ट्रैवलिंग की कैफियत में भी लेके जा सकते हैं या फिर दूसरों के साथ मिल के मुशावरत की सूरत में भी लेके जा सकते हैं कि करियर को कैसे बेहतर करना है या कौन सा फ़ैसला आप लोगों के लिए करियर की ग्रोथ के लिए पॉजिटिव है। तो दूसरों के फ़ैसलों के ऊपर आप लोग अगर इन्हिसार करते हैं तो चीज़ें आप लोगों के लिए काफ़ी हद तक पॉजिटिव रहेंगी। हल्का अहबाब की बात कीजिए तो हल्का अहबाब से जुड़ी हुई ख्वाहिशात थोड़ा सा हकीकत पसंदी के ऊपर रखें, माजी के किरदार के ऊपर उनके ज़रूर निगाह रखें और उसके बाद चीज़ों को फिर आप लोग तवक्कुआत की कैफियत में ले जाएं। इस पूरे वीक में आप लोग जो अपना रूहानी तौर के ऊपर सदका देंगे ओवरऑल प्रॉब्लम्स को, हर्डल्स को दूर करने के लिए, वो सदका आप लोगों का रहेगा जुमे वाले दिन हस्ब तौफीक किसी भी सफ़ेद रंग की चीज़ का। लियो बुर्ज असद, बुर्ज असद के अहबाब आप लोगों का ये पूरा ही हफ्ता अगर एनालाइज किया जाए तो ये पूरा वीक आप लोगों के लिए चंद एक एहतियाती तदाबीर ज़रूर मौजूद हैं। स्पेशली माजी में ऐसे लोग जो कि मंजर आम के ऊपर आए थे, जो कि आपसे हसद करते हैं, बुग़्ज़ रखते हैं, कीना रखते हैं, ऐसे लोगों की हदबंदी और यही सिलसिला आप लोगों को थोड़ा सा अपने फूड इनटेक में भी रखना है। ऐसी खुराक जो कि आप लोगों की माजी में भी सेहत के बारे में इतना बेहतर नहीं रह सकी और इस वीक में भी ऐसी खुराक की भी थोड़ी सी लिमिटेशन ज़रूर रखिए, अदरवाइज़ हेल्थ इशूज़ या फिर हासिदीन की तरफ से प्रॉब्लम्स रह सकती है। लेकिन इब्तदाई वीक में ही अगर आप इन दो चीज़ों के ऊपर कंट्रोल कर लेते हैं तो पूरा हफ्ता आप लोगों का काफ़ी हद तक इंशाल्लाह ज़हनी तौर के ऊपर भी और फिज़िकली तौर के ऊपर भी पुरसकून गुज़रेगा। इसके साथ साथ इस पूरे हफ्ते को देखा जाए तो आप लोगों को आमदनी को बढ़ाने के वसाइल मुहैया रहते हुए नज़र आते हैं। इवन अपनी ऑलरेडी पहले से दरपेश माली मुश्किलात का सलूशन भी इंशाल्लाह आप लोगों को ज़रूर मिल सकेगा। जल्दबाजी में नई इन्वेस्टमेंट से गुरेज ज़रूर करना है। नए मौके मिल रहे हैं लेकिन ज़रूरी नहीं कि आप लोग उनमें इन्वेस्टमेंट्स भी फौरी तौर के ऊपर कर लें। चीज़ों को रोक लेना, थोड़ा सा समझ लेना, सोच लेना, तजर्बात की कसौटी के ऊपर परख लेना बहुत अशद ज़रूरी रहेगा। इसके साथ साथ ये पूरा हफ्ता अगर हम लोग देखते हैं तो खानगी माहौल में खुशगवारी और ऐसी इन्वेस्टमेंट जो कि आप लोगों ने प्रॉपर्टी में कर रखी हैं, एग्रीकल्चर में कर रखी हैं या फिर व्हीकल की इन्वेस्टमेंट्स हैं, तो ऐसे मामलात में आप लोगों को काफ़ी हद तक माली फ़वाइद मिल पाएंगे। फैमिली मेम्बर के साथ मिल के किया गया बिजनेस भी आप लोगों के लिए काफ़ी भरपूर माली फ़ायदे का हामिल रहेगा। इसके साथ साथ रोमानवी ज़िंदगी को देखा जाए तो हसासियत में काफ़ी हद तक कमी होगी और रोमानवी ज़िंदगी में अगर आप लोग अपनी मोहब्बत को शादी में मुंतहा करना चाहते हैं तो तब भी किसी न किसी तौर पे दूसरों को मनाने की कोशिश करेंगे तो उसमें भी कामयाबी मिल पाएगी। इसके साथ साथ मुलाजमती ज़िम्मेदारियों में काफ़ी हद तक इंशाल्लाह आसानियाँ रहती हुई नज़र आती है। ऐसे अफराद जो कि मुलाजमत के मुतलाशी हैं, मुलाजमत का हसूल चाहते हैं, तो आप लोगों को कोशिश करने से हस्ब मंशा मुलाजमत भी इंशाल्लाह मिलेगी। फ़िज़िकल हेल्थ में एहतियात लाजिम है, लेकिन इसके साथ साथ आप लोगों के ऐसे मामले जो कि मुश्तरका नौयत के हैं, जो कि आप लोग दूसरों के साथ मिल के कर रहे हैं या फिर ज़ाती बिजनेस की सूरत में कर रहे हैं, तो हर दो सूरत में चीज़ें काफ़ी हद तक इंशाल्लाह पॉजिटिव है। क्योंकि इब्तदाई वीक से जैसे कि मैंने आप लोगों को एडवाइस किया कि आप लोगों ने हासिदीन की थोड़ी सी हदबंदी करनी है, तो हासिदीन की हदबंदी आप लोगों के मुश्तरका मामलात हों या फिर ज़ाती बिजनेस की चीज़ें हों, हर दो चीज़ें आप लोगों के लिए काफ़ी हद तक इंशाल्लाह फेवरेबल रहती हुई नज़र आती हैं। आपका शरीक कार आपके मिजाज के मुताबिक मामलात को अंजाम देगा और ज़ाती बिजनेस में आप लोगों को काफ़ी हद तक अपने मामलात को सुधारने के, बेहतर करने के मौके इंशाल्लाह ज़रूर रह सकते हैं। इसके साथ इस पूरे वीक में देखा जाए तो अज़दवाजी ज़िंदगी में जो हसासियत या नेगेटिविटी माजी में थी वो भी काफ़ी हद तक इंशाल्लाह ख़त्म हो जाएगी। आप लोगों के विरासती मामलात में सुधार रह सकेगा, लेकिन कोर्ट कचहरी लिटिगेशन के मामलात में पैसा लगाने से गुरेज करें। सिर्फ और सिर्फ मशवरा ज़रूर लें, लेकिन किसी को पैसे मत दें, अदरवाइज़ आप लोगों के मामलात इतनी स्पीडीली नहीं होंगे जितना शायद आप लोगों को ख्वाब दिखाए जा रहे हैं। इसके साथ साथ बैरून मुल्क के इन्वेस्टमेंट से माली फ़वाइद मिल पाएंगे या फिर तलीम आप लोगों के लिए काफ़ी हद तक माली फ़वाइद का
ذریعہ ثابت ہوگی۔ اس کے علاوہ آپ لوگوں کے حلقہ احباب کی گروتھ کو دیکھی جائے تو وہ بھی کافی حد تک متاثر کن ہے، اور حلقہ احباب سے جڑے ہوئے کچھ لوگوں کے ساتھ مل کے مشترکہ طور کے اوپر انویسٹمنٹ کرنا یا ان کے مشورے کے اوپر عمل کرنا آپ لوگوں کو مالی فوائد بخش سکتا ہے۔ اس پورے ویک میں آپ لوگ حاسدین کی حد بندی کے لیے جو روحانی طور کے اوپر صدقہ دیں گے وہ صدقہ آپ لوگوں کا رہے گا منگل والے دن حسب توفیق کسی بھی لال رنگ کی چیز کا۔ ورگو برج السنبلہ، برج السنبلہ کے احباب آپ لوگوں کا یہ پورا ہفتہ اگر ہم لوگ انالائز کریں تو اس پورے ہی ویک میں آپ لوگ کافی حد تک تجرباتی بیسس کے اوپر اپنی کچھ نئی چیزوں کو زندگی میں شامل کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ کچھ نئے آئیڈیاز آپ لوگ زندگی میں مزید اور زیادہ بڑھا سکیں گے، کچھ نئی تخلیقات آپ کے مزاج میں جو کہ ماضی میں رہی ہیں ان کو آپ لوگ کوشش کریں گے کہ پریکٹیکلی طور کے اوپر کسی نہ کسی طور کے اوپر اپنی زندگی میں شامل رکھ سکیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کا اسپوکن سکلز بہت زیادہ امپروو رہیں گی، کانفیڈنس لیول بلڈ اپ ہوتا ہوا نظر آتا ہے، کنونسنگ پاور آپ لوگوں کی کافی حد تک ڈیولپ رہے گی کہ دوسرے افراد کو اپنی بات کے اوپر قائل کر سکیں۔ یہی چیز آپ لوگوں کے لیے ہر مشکل کا سلوشن ہوگی اور ہر معاملے کو سارٹ آؤٹ کرنا آپ لوگوں کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ مثبت ثابت ہوگا۔ اس کے ساتھ آمدنی کے وسائل کافی حد تک انشاءاللہ نکل سکتے ہیں، لیکن جیسے جیسے آمدنی کے وسائل نکل رہے ہیں وہیں پہ اخراجات کو بھی تھوڑا سا روکنا آپ لوگوں کے لیے بہت اشد ضروری ہے، کیونکہ اس ہفتے میں بھی اخراجات تھوڑا سا ایکسیڈ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ تو ناگہانی طور کے اوپر جو اخراجات ہیں ان کے بارے میں تھوڑی سی سیونگز آپ کے پاس ضرور رہنی چاہیے۔ سفر کا ارادہ ہو تو سفر آپ لوگوں کے لیے انشاءاللہ وسیلہ ظفر، اور سفر سے آپ لوگوں کو مالی فوائد بھی یقینی طور کے پر مل پائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ اس پورے ہی ویک میں آپ لوگوں کے ایسے بزنسز جو کہ آپ لوگوں کے بہن بھائی یا ریلیشن شپ کے عزیز و قارب کے ساتھ مل کے کیے گئے ہیں، ایسے بزنسز میں بھی آپ لوگوں کو کافی حد تک انشاءاللہ بھرپور مالی فائدہ ضرور حاصل ہوگا۔ اس کے علاوہ اس پورے ہفتے میں اگر ہم لوگ دیکھیں تو اس پورے ہی ویک میں آپ لوگوں کو خانگی اعتبار سے کافی حد تک انشاءاللہ خوشگواری نظر آتی ہیں، فیملی ممبر کے ساتھ آپ لوگوں کو چیزیں کافی حد تک فیوریبل انشاءاللہ رہ پائیں گی۔ آج اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کے ایسے معاملات ہیں جو کہ زمین جائیداد پراپرٹی یا سواری میں انویسٹمنٹ کی طور کے اوپر آپ لوگوں نے ماضی میں کیے تھے، ان سے بھی مالی فیورز انشاءاللہ آپ لوگوں کو ضرور ملے گی۔ آمدنی کا ذریعہ بیسکلی آپ لوگوں کو اولاد کے نصیب سے بھی بن سکتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کے جو رومانوی معاملات ہیں، آپ لوگ اظہار محبت کرنا چاہتے ہیں یا کسی کو شادی کا پیغام بھجوانا چاہتے ہیں، اس کے لیے یہ ہفتہ کافی حد تک انشاءاللہ پازیٹیو رہے گا۔ اس کے علاوہ اس پورے ویک میں آپ لوگوں کے ملازمتی ذمہ داریاں جو ہیں وہ تھوڑی سی حساسیت کا شکار ضرور ہیں کہ اضافی طور کے اوپر جو ذمہ داری آپ کو سونپی گئی ہے اس کا آپ لوگوں نے فیڈ بیک ڈے ٹو ڈے بیسس کے اوپر ضرور دینا ہے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ کولیگس کے ساتھ یا حکام کی نظروں میں آپ لوگوں کا امیج جو ہے وہ پازیٹیو ہی رہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس پورے ویک میں مشترکہ بنیادوں کے اوپر کیے گئے کام کافی حد تک فیوریبل، اور آپ لوگوں کی ازدواجی زندگی میں محبت کافی حد تک انشاءاللہ بڑھ جائے گی، جس کی وجہ سے خانگی اور ذہنی سکون آپ لوگوں کو مہیا رہے گا۔ وراثتی معاملات ہوں یا کورٹ کچہری لیٹیگیشنز کے معاملات، چیزیں تھوڑا سا سست روی کا شکار ہیں، اتنی زیادہ فیوریبل نہیں ہیں شاید جتنی آپ کو نظر آ رہی ہیں۔ ذاتی بزنس کافی حد تک انشاءاللہ مثبت ہے، اور ذاتی بزنس میں انویسٹمنٹس کرنا بھی فیوریبل ہے، لیکن صرف تھوڑا سا جلد بازی میں رک کے چیزوں کو ایک دفعہ تجرباتی کیفیت سے گزارنے کے بعد آپ لوگ بلک اماؤنٹ میں انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں، لیکن پہلے تجرباتی رویہ رکھنا ضروری ہے۔ حلقہ احباب کافی حد تک انشاءاللہ فیوریبل، اور حلقہ احباب سے فیورز کا ملنا آپ لوگوں کے ہفتے کی اختتام پہ لازم نظر آتا ہے۔ اس پورے ویک میں آپ لوگ جو اپنے معاملات کو مزید اور زیادہ خوبصورت بنانے کے لیے صدقہ دیں گے، وہ صدقہ آپ لوگوں کا رہے گا منگل والے دن حسب توفیق کسی بھی لال رنگ کی چیز کا۔ لیبرا برج میزان، برج میزان کے حامل لوگ آپ لوگوں کا یہ پورا ہفتہ اگر ہم لوگ انالائز کریں تو اس پورے ویک میں آپ لوگوں کے لیے جو احتیاط نظر آتی ہے وہ کہ اسٹڈیز کے ریلیٹڈ چیزیں، تعلیم سے جڑی ہوئی چیزیں اور ایسے معاملات ہیں جو کہ آپ لوگوں کے بیرون ملک سے ریلیٹ کرتے ہیں، چاہے وہ سفر کو لے کے ہوں یا انویسٹمنٹس کے اعتبار سے ہوں۔ بیرون ملک سے جڑی ہوئی ہر طرح کی چیزیں آپ لوگوں کے لیے احتیاط کی حامل ہیں، اور تعلیم سے جڑے ہوئے غراض و مقاصد بھی آپ لوگوں کے لیے بہت زیادہ اضافی توجہ کے حامل نظر آتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اس پورے ویک کو اگر ہم لوگ انالائز کرتے ہیں تو سیاسی سماجی روابط کے لحاظ سے کافی حد تک آپ لوگ انشاءاللہ ایکٹیو و متحرک نظر آتے ہیں، سوشل لنکس ڈیولپ کرتے ہوئے نظر آئیں گے، اور حلقہ احباب کی گروتھ آپ لوگوں کو کافی حد تک انشاءاللہ روحانی طور کے اوپر مسرت رکھے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ پورا ہی ہفتہ طبیعت میں اعلیٰ ظرفی بھی رہے گی، جس کی وجہ سے آپ لوگ دوسروں کو اپنے مزاج سے کافی حد تک انشاءاللہ فیض مند بھی کریں گے۔ اس کے علاوہ اس پورے ویک میں دیکھا جائے تو آمدنی کے وسائل تو بڑھیں گے، لیکن اخراجات کو کنٹرول کرنا لازم نظر آتا ہے۔ اس کے ساتھ اس پورے ویک میں سفر آپ لوگوں کے لیے وسیلہ ظفر، اور سفر سے آپ لوگوں کی جتنی بھی ایکسپیکٹیشنز ہیں جو کہ فائنینشیل بیسس کے اوپر ہیں وہ بھی انشاءاللہ کافی حد تک فلفل ہو سکیں گی۔ یہاں پر آپ لوگوں کے ایسے انویسٹمنٹس جو کہ بہن بھائی یا عزیز و قارب کے ساتھ مل کے ہیں، ان میں کافی حد تک مالی فوائد آپ کو مل پائے گا۔ روحانی خوشبختیاں خانگی طور کے اوپر بھی نظر آتی ہیں،
اور روحانی برکت آپ لوگوں کے فیملی ممبرز کے تعاون کی وجہ سے بھی نظر آتی ہے کہ نہ صرف خانگی ماحول میں خوش بختی بلکہ زمین جائیداد پراپرٹی سواری اور ایگریکلچر کے کاموں میں انویسٹمنٹ سے بھرپور مالی فائدہ آپ لوگ اٹھا سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اس پورے ویک میں دیکھا جائے تو آپ لوگوں کی رومانوی زندگی میں تھوڑی سی حساسیت ضرور شامل ہے جو کہ پچھلے ماضی کے اثرات لے کے چل رہی ہے۔ ماضی کے اثرات سے نکلنا ضروری ہے اور یہ نکلنا آپ لوگوں کے لیے پہلے 2 دنوں میں پاسبل ہے۔ اگر پہلے 2 دن میں آپ لوگ اپنی رومانوی زندگی میں سے حساسیت کو نکال لیتے ہیں تو انشاءاللہ باقی پورا ہفتہ آپ لوگوں کا کافی پازیٹیو گزرے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ صاحب اولاد ہیں تو اولاد کی صحت کے بارے میں احتیاط، اور نہ صرف اولاد کی صحت کے بارے میں بلکہ آپ لوگوں کی اپنی ذاتی صحت بھی تھوڑی سی احتیاط کی حامل ہے۔ لیکن ملازمتی ذمہ داریوں میں کافی حد تک انشاءاللہ چیزیں آپ لوگوں کے لیے فیوریبل نظر آتی ہیں اور حکام کی نظروں میں آپ لوگوں کی کافی حد تک رسپیکٹ انشاءاللہ گرو کرے گی۔ اس کے علاوہ مشترکہ مفادات کے کاموں میں نئی انویسٹمنٹ سے گریز، اور پہلے سے جو چیزیں چل رہی ہیں ان میں شریک کار کے مزاج کی بجائے اپنی سوچ کو ضرور شامل رکھیں اور اپنی سوچ کے مطابق فیصلے کریں گے تو چیزیں زیادہ پازیٹیو رہیں گی۔ شریک حیات کے ساتھ چیزوں کو سارٹ آؤٹ کرنا اشد ضروری ہے۔ ازدواجی زندگی میں اگر آپ لوگ سکھ چاہتے ہیں تو کوشش کریں کہ شریک حیات کے مزاج کو سمجھیں، انڈرسٹینڈ کریں اور اس کے بعد آپ لوگ اس کو کنونس کرنے کی کوشش کریں، بجائے اس کے کہ آپ لوگ اپنی بات کے اوپر اڑے رہیں اور اسی کے اوپر کنونس کرتے رہیں اور دوسرے کو موقع نہ دیں کہ وہ کیا چاہتا ہے۔ تو دوسروں کی خواہشات کو احترام دیں اور اس کے بعد اپنی بات منوائیں گے تو چیزیں کافی پازیٹیو رہیں گی۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ پورا ویک اگر ہم لوگ انالائز کرتے ہیں وراثتی معاملات کے اوپر یا کورٹ کچہری لیٹیگیشنز کے لحاظ سے تو چیزیں آپ لوگوں کے لیے اتنی فیوریبل نہیں ہیں شاید جتنی دکھائی جا رہی ہیں، تو تھوڑا سا رک جانا، صبر کر لینا آپ لوگوں کے لیے زیادہ فیوریبل ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کو ذاتی بزنس، کریئر، کاروبار کو دیکھا جائے تو آپ لوگوں کے لیے ہفتے میں 3 دن بہت خوبصورت ہیں، جن میں بدھ، جمعرات اور جمعہ، یہ 3 دن ایسے ہیں جس میں آپ لوگوں کے ذاتی بزنس میں مالی فوائد اور ذاتی بزنس میں جو نئے معاہدے یا عہد کر رہے ہیں ان سے آپ لوگوں کو بھرپور فیورز انشاءاللہ مل سکتی ہیں۔ اس پورے ویک میں آپ لوگوں کے لیے جو روحانی برکت کے طور کے اوپر صدقہ دیکھا جائے تو صدقہ آپ لوگوں کو بنتا ہے روزانہ کی بنیاد کے اوپر حسب توفیق گندم یا باجرہ۔ اسکارپینز، برج اکرم، برج اکرم کے حامل لوگ آپ لوگوں کو یہ پورا ویک اگر انالائز کیا جائے تو کافی حد تک سوشلی طور کے اوپر ایکٹیو اور متحرک نظر آتے ہیں۔ آپ لوگ اپنے سوشل لنکس کو ڈیولپ کر سکیں گے اور اس کے ساتھ ساتھ کچھ ایسے معاملات جو کہ ماضی میں آپ لوگوں کے دوستوں کے ساتھ خراب چلے آ رہے ہیں ان کو بھی سدھارنے کی کافی حد تک قابلیت آپ میں نظر آتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ڈیسیژن میکنگ آپ لوگوں کی بڑی پازیٹیو ہے، تخلیق نظر آتی ہے سوچ میں اور کام کے معیار میں، نکھار میں کافی حد تک آپ لوگ خوبصورتی کو پریفر کرتے ہوئے نظر آتے ہیں اور یہی وجہ ہے کہ آپ کی ذات سے جو بھی کام ہوگا اس میں دوسرے افراد اس کو کافی حد تک پذیرائی کی نگاہ سے دیکھتے ہوئے نظر آتے ہیں، کیونکہ پازیٹیوٹی ہے آپ لوگوں کے مزاج میں، آپ لوگ کافی حد تک محبت بانٹتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ آپ لوگ اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنے عزیز و قارب کے ساتھ، اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ، ہر رشتے کے ساتھ آپ لوگ کافی حد تک پولائٹنس کے ساتھ بات کر سکیں گے۔ آپ لوگ مثبت ترتیب دیتے ہوئے نظر آتے ہیں چیزوں کو، جو کہ ایک بہت پازیٹیو چیز ہے اس پورے ہی ویک میں، کیونکہ مثبت چیزیں ہونا اور پازیٹیو سوچ ہونا آپ کے بہت سارے مسائل، مشکلات کو انشاءاللہ آٹومیٹکلی طور کے اوپر ختم کر دے گی۔ اس کے ساتھ اس پورے ویک میں دیکھا جائے تو آپ لوگوں کے لیے کافی حد تک سفر انشاءاللہ وسیلہ ظفر، اور جہاں پہ سفر ہو رہا ہے وہیں پہ آپ لوگ نئے نئے تجربات کر رہے ہیں اپنی انویسٹمنٹس کو لے کے بھی اور اپنے ریلیشن شپ کے ساتھ بھی۔ ریلیشن شپ اسپیشلی جو کہ آپ کے بہن بھائی یا عزیز و قارب کے ساتھ ہیں، جو کہ ماضی میں تھوڑا سا سینسٹیو تھے لیکن ابھی تجدید کا مرحلہ شامل ہے، اور جہاں پہ تجدید ہے وہیں پہ آپ لوگ بہت ساری چیزوں کو کلیریفائی بھی کر رہے ہیں، تجربات بھی کر رہے ہیں اور ریلیشن شپس کو بہتر کرنے کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ کاوشیں بھی کر رہے ہیں۔ اس کے ساتھ اس پورے ویک میں دیکھا جائے تو خانگی ماحول میں خوش بختیاں، زمین جائیداد پراپرٹی سواری کی ایز اٹ از جیسے چیزیں چل رہی ہیں ان کو ویسے ہی چلنے دیں، تبدیلی کرنا، ریفارمز کرنا یا پھر سیل پرچیز فل بدی کرنا بغیر سوچے سمجھے کرنا آپ لوگوں کے لیے اتنا زیادہ پازیٹیو نہیں ہے۔ اس کے ساتھ پورے ویک میں دیکھا جائے تو محبت کے معاملات کافی حد تک انشاءاللہ خوشگوار ہیں، کیونکہ رومانوی زندگی میں مثبت پہلو شامل حل رہ سکیں گے اور یہی کیفیت آپ لوگوں کو اپنے اولاد کی طرف سے بھی محسوس ہوتی ہوئی نظر آتی ہے۔ ایسے افراد جو کہ صاحب اولاد ہیں، اولاد آپ لوگوں کے لیے کافی حد تک باعث تقویت اور اولاد کے ساتھ مل کے پلاننگ کی جاتی ہوئی نظر آتی ہے، ٹریولنگز کی بھی، اور اولاد کی وساطت سے آپ لوگ کافی ساری چیزوں کو پلان آؤٹ کر سکتے ہیں جو کہ آپ لوگوں کی پریکٹیکلٹیز کے حوالے سے ہیں، جو کہ بزنس لنک اپ ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کا یہ پورا ویک اگر دیکھا جائے تو ملازمتی اعتبار سے کافی حد تک انشاءاللہ حسب منشا رہتا ہوا نظر آتا ہے، ایون ایسے لوگوں کے لیے بھی جو کہ ملازمت کا حصول چاہتے ہیں، کوشش کرنے سے ملازمت آپ کو حسب منشا مل پائے گی۔ پارٹنرشپ کے کام ہو یا پھر ذاتی بزنس سے جڑی ہوئی چیزیں، ہر دو صورت میں چیزوں کو تھوڑا سا روک لینا، آٹومیٹکلی طور کے اوپر چیزوں کو چلنے دینا زیادہ مناسب اور بہتر ہے۔ بہت زیادہ ریفارمز کرنا، تبدیلیاں کرنا یا پھر
बगैर सोचे समझे इन्वेस्टमेंट्स कर लेना आप लोगों के लिए इतना ज़्यादा पॉजिटिव और बेहतर नहीं है। सोच में मुस्बत चीज़ें ज़रूर हैं, लेकिन ज़ाती बिजनेस और मुश्तरका मामलात में तब्दीलियाँ, रिफॉर्म्स और इन्वेस्टमेंट से जुड़ी हुई चीज़ों को थोड़ा सा आप लोग हालात की रो में बहने दें तो ज़्यादा बेहतर है। विरासती मामलात हो या कोर्ट कचहरी से जुड़ी हुई चीज़ें आप लोगों के लिए काफ़ी हद तक इंशाल्लाह बुजुर्गों की दुआएं और तजर्बाकार लोगों की राय के बगैर हल करना इतना पॉजिटिव नहीं है। तो कोशिश करें कि बुजुर्गों से वक्फा से फैज़मंद ज़रूर होते रहें। हल्का अहबाब आप लोगों के लिए काफ़ी हद तक इंशाल्लाह वसत करता हुआ भी नजर आएगा और वसत देता हुआ भी नजर आएगा। इस पूरे वीक में आप लोग जो रूहानी बरकत के लिए अपना सदका देंगे वो सदका आप लोगों का रहेगा मंगल वाले दिन हस्ब तौफीक किसी भी लाल रंग की चीज़ का। सजिटेरियस बुर्ज के अहबाब आप लोगों का ये पूरा वीक अगर हम लोग देखें तो थोड़ा सा नजर बद के असरात ज़रूर नजर आते हैं, जिसकी वजह से ऑन एंड ऑफ आप लोगों को कामों में थोड़ी सी रुकावटें महसूस होंगी, जिसके लिए पूरा हफ्ता आप लोग रूहानी तौर के ऊपर तदारक की नज़र से सदका ज़रूर दें। इसके साथ साथ इस पूरे वीक में अगर हम लोग देखें तो आमदनी के वसाइल निखरते हुए नजर आते हैं, बढ़ते हुए नजर आते हैं। आप लोग ना सिर्फ आमदनी के वसाइल मजीद बढ़ते हुए देख के काफ़ी हद तक रूहानी तौर के ऊपर पुरमसरत रहेंगे, बल्कि रुके हुए पैसे भी कोशिश करने से इंशाल्लाह आप लोगों को मिल सकते हैं। इसके साथ साथ सोच में इर्तिका नजर आता है, सोच में मुस्बत पहलू शामिल हाल नजर आते हैं, सोच में तमीरी पहलू नजर आते हैं, जिसकी वजह से आप लोग बहुत सारे काम जो कि माजी में रुकावट का शिकार थे, इल्तिबा का शिकार थे, उनको कोशिश करेंगे कि किसी सूरत में इस पूरे वीक में तकमील दे लिया जाए, जिसमें कामयाब भी काफ़ी हद तक इंशाल्लाह आप लोग नजर आते हैं। इसके साथ साथ ये पूरा वीक अगर हम लोग देखें, सफ़र आप लोगों के लिए वसीला ज़फ़र और सफ़र आप लोगों के लिए भरपूर माली फ़वाइद लेके आता हुआ नजर आएगा। इसके साथ साथ ऐसे काम जो कि आप लोग दूसरों के साथ मिल के कर रहे हैं, मुशावरत की बुनियाद के ऊपर या शराकत की बुनियाद के ऊपर अजीज़ों क़रीब बिलखसूस रिश्तेदार और बहन भाइयों के साथ आप लोगों को काफ़ी हद तक इंशाल्लाह माली फ़वाइद ज़रूर मिलेंगे। इसके साथ साथ इस पूरे वीक में आप लोगों की ऐसी इन्वेस्टमेंट्स जो कि ज़मीन जायदाद प्रॉपर्टी या सवारी से लिंकअप हैं या फिर एग्रीकल्चर या ट्रेडिंग से लिंकअप हैं, आप लोगों को ऐसी इन्वेस्टमेंट से भी माली फ़ायदा इंशाल्लाह ज़रूर मिलेगा। इसके साथ इस पूरे वीक में खानगी माहौल में खुशबख्ती और वालदा की दुआओं की वजह से अज़दवाजी ज़िंदगी में बेहतरी आती हुई नज़र आती है। इसके साथ इस पूरे वीक में देखा जाए तो मोहब्बत से जुड़े हुए जितने भी मामला हैं इज़्ज़त वक़ार और रुतबे में बहाली का सबब बनेंगे। इवन अगर आप लोग साहिब औलाद हैं, औलाद आप लोगों की रिस्पेक्ट, इज़्ज़त और ग्राफ में मज़ीद और ज़्यादा बढ़ावा शामिल करती हुई नजर आती है। फिजिकल हेल्थ काफ़ी इंशाल्लाह इंप्रूव है, सिर्फ नजर बद के असरात ऑन एंड ऑफ थोड़ा सा आप लोगों को सुस्ती की तरफ माइल रखते हुए नजर आते हैं, लेकिन ओवरऑल आप लोगों की फिजिकल हेल्थ काफ़ी हद तक पॉजिटिव रहेगी। लेकिन जो मुलाजमती जिम्मेदारियां हैं वो आप लोगों के लिए काफ़ी हद तक इजाफी तवज्जो की हामिल है कि मुलाजमती जिम्मेदारियों में आप लोगों के लिए कतई तौर के ऊपर कोई भी कोताही बिल्कुल भी इस वीक में बर्दाश्त नहीं की जाएगी। तो कोशिश करें कि मुलाजमती जिम्मेदारियां भरपूर इजाफी तवज्जो के साथ ज़रूर हल करें। इसके साथ साथ मुश्तरका बुनियादों के ऊपर मामला हुए या ज़ाती बिजनेस से जुड़ी हुई चीज़ें, हर दो कैफियत आप लोगों के लिए काफ़ी हद तक इंशाल्लाह पॉजिटिव है और आप लोगों के लिए हस्ब मंशा आप लोगों के नताइज और ख्वाहिशात के मुताबिक ही इंशाल्लाह तकमील पा सकेगी। विरासती मामला और कोर्ट कचहरी लिटिगेशन से जुड़ी हुई चीज़ें थोड़ा सा हकीकत पसंदी के ऊपर मामलात को रखने की कोशिश करनी है, क्योंकि वरासती मामलात में भी सलूशंस फाइंड आउट नहीं होंगे और कोर्ट के जरिए लिटिगेशन से जुड़े हुए मामलात में भी उम्मीद ज़रूर बनेगी, लेकिन उम्मीद का पूरा होना जो है वो शामिल नज़र नहीं आता। इसके साथ बैरून मुल्क सफ़र की हस्ब मंशा ख्वाहिश उजागर हो सकती है, कोशिश भी की जा सकती है और तलीम के से जुड़े हुए जितने भी मकासद हैं उनको भी बेहतर बनाने के लिए ख्वाहिशात जन्म लेती हुई नज़र आती हैं, जिसके बारे में कोशिशें भी होंगी और हल्का अहबाब से फेवर्स भी ली जाएंगी। इस पूरे वीक में देखा जाए आप लोगों के रूहानी तौर के ऊपर नजर बद से महफूज रहने के लिए सदका जो कि आप लोग वक्फा से पूरे वीक में देते रहेंगे वो सदका आप लोगों का रहेगा ब्लैक कलर का, जो कि आप लोग पूरे वीक में वक्फा से या डेली बेसिस के ऊपर भी दे सकते हैं। कैप्रिकॉन बुर्जदी कैप्रिकॉन आप लोगों का ये पूरा वीक अगर हम लोग देखते हैं तो सोच के एतबार से बहुत ज़्यादा पॉजिटिव नज़र आता है, काफ़ी तख्लीकी नज़र आता है, तमीरी नज़र आता है। आप लोगों की सोच में मजहब, रूहानियत, फलाही काम, दूसरों को अपनी ज़ात से ब्लेस करना, दूसरों को अपनी ज़ात से फ़ायदा पहुँचाना और दूसरों के लिए बहुत सारी चीज़ों को सेक्रीफाइस कर देना, दूसरों की नेगेटिविटी एब्जॉर्ब करके उनको मुस्बत हल देने की कोशिश करना, ये तमाम तर वो खूबियाँ हैं जो कि आपकी ज़ात में इस पूरे ही हफ्ते में शामिल नज़र आती हैं। इसके साथ साथ इस पूरे वीक में सफ़र का इरादा, सफ़र से जुड़ी हुई चीज़ें, यहाँ पर आप लोगों के ऐसी मामलात जो कि बैरून मुल्क ट्रैवलिंग से जुड़ी हुई हैं, ऐसी ख्वाहिशात भी जन्म ले सकती हैं। इसके साथ साथ आप लोगों को थोड़ा सा ये कोशिश करनी है कि आप जिस फ़र्द के साथ ज़िंदगी गुजार रहे हैं या जिन अफराद के साथ ज़िंदगी गुजार रहे हैं उनकी मेयार ज़िंदगी या फिर उनकी सोच को थोड़ा सा प्रायोरिटी ज़रूर देनी है। अगर उनको ज़रा से भी ये एहसास हुआ कि आप उनके ऊपर अपनी हाकमियत जता रहे हैं या उनको किसी भी तौर के ऊपर अपनी बातों में लेके आके
اپنی مرضی کے مطابق نتائج حل کروانا چاہتے ہیں تو پھر تھوڑا سا ریلیشن شپ میں پرابلمز آ سکتی ہیں. کوشش کریں کہ جو سیکریفائزنگ نیچر آپ لے کے چل رہے ہیں وہی سیکریفائزنگ نیچر سے ہی معاملات کو حل کر لیں اور دوسروں کے مزاج کے مطابق کر لیں, تو ایٹ دا اینڈ آف دا ویک ریزلٹس آپ کی فیور میں خود بخود ہو جائیں گے. اس کے ساتھ اس پورے ویک میں دیکھا جائے تو خود اعتمادی میں بڑھاوا, خود اعتمادی میں جہاں پہ بڑھاوا ہے وہیں پہ ریلیشن شپ کا بلڈ اپ, ریلیشن شپ کو بلڈ اپ کرنے کے لیے تجدید مراسم کو کرنے کے لیے آپ لوگ متعدد سفر بھی کر سکتے ہیں. خانگی ماحول میں خوبصورتی نظر آتی ہے, اور نہ صرف خانگی ماحول میں خوبصورتی نظر آتی ہے بلکہ والدین کی دعائیں اور بالخصوص والد کی شفقت کی وجہ سے آپ لوگوں کے بہت سارے ایسے کام جو کہ پرابلمٹک تھے, جو کہ رکاوٹ کا شکار تھے, چاہے وہ کورٹ کچہری سے لنک اپ ہو یا پھر خانگی ماحول کی وجہ سے خراب ہوں, تو والد کی شفقت کی وجہ سے بہت ساری چیزیں آپ لوگوں کی زندگی میں سدھار کی طرف آ سکتی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کو صاحب اولاد ہیں, اولاد کی فزیکل ہیلتھ اور اس کے ساتھ ساتھ ان کے روز و شب کے اوپر تھوڑی سی نکال لازم رکھیں. اور اگر آپ کے کوئی رومانوی معاملات چل رہے ہیں تو رومانوی معاملات میں بھی حساسیت نظر آتی ہے, تو جس فرد سے محبت کرتے ہیں اس کے مزاج کو تھوڑا سا سمجھنے کی کوشش کریں. اس کے ساتھ اس پورے ویک میں آپ لوگوں کی فزیکل ہیلتھ کافی بہتر نظر آتی ہے. آپ لوگوں کی نہ صرف فزیکل ہیلتھ میں بہتری ہے بلکہ ملازمتی معاملات میں بھی کافی خوبصورتی ہے. ایون ایسے لوگوں کے لیے بھی جو کہ ملازمت کے متلاشی ہیں, کوشش کر رہے ہیں, وہ بھی کوشش کرنے سے کافی حد تک انشاءاللہ ملازمت کے معاملات میں کافی حد تک کامیابی نصیب پا سکیں گے. اس کے ساتھ مشترکہ مفادات کے کاموں کو دیکھا جائے یا پھر آپ لوگوں کے ذاتی بزنس سے جڑی ہوئی چیزوں کو دیکھا جائے تو معاملات میں تبدیلی کرنا مناسب نہیں ہے, لیکن جو چیزیں آلریڈی چل رہی ہیں ان میں آپ لوگوں کو کافی حد تک انشاءاللہ عزت ضرور مل پائے گی. وراثتی معاملات میں چیزیں اتنی بہتر نہیں ہیں, لیکن کورٹ کچہری لٹیگیشنز کے جتنے بھی معاملات ہیں ان میں بات چیت کا سلوشن یا بات چیت سے سلوشنز کو فائنڈ آؤٹ کرنا, اس میں کامیابی آپ لوگوں کو ضرور مل سکتی ہے. حلقہ احباب آپ لوگوں کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ فیوریبل, بالخصوص حلقہ احباب کی مدد سے آپ لوگ اپنے کورٹ کچہری کے معاملات کو حل کرنے کی قابلیت رکھے ہوئے نظر آتے ہیں. اس پورے ویک میں آپ لوگ جو اپنا روحانی برکت کے لیے صدقہ دیں گے یا اولاد کی حالات میں یا روحانی زندگی میں بہتری اور سدھار لے کے آنے کے لیے جو روحانی طور پر صدقہ دیں گے, وہ صدقہ آپ لوگوں کا رہے گا بدھ والے دن حسب توفیق کسی بھی سبز رنگ کی چیز کا. ایکویریس ایکویرینس کے حامل لوگ آپ لوگوں کو یہ پورا ویک اگر ہم لوگ دیکھیں آمدنی کے لحاظ سے چیزوں کو تھوڑا سا پلان آؤٹ ضرور کریں, بلکہ آپ کی سوچ میں کافی مثبت پہلو شامل حال نظر آتے ہیں, کیونکہ یہ پورا ہی ہفتہ ابتدا سے لے کے اختتام تک آپ لوگوں کی سوچ میں جو وہم وسوسے, نیگیٹیوٹی اور تھوڑے سے شکوک و شبہات شامل تھے پچھلے ہفتے میں یا اس سے پچھلے ہفتے میں, اس ویک میں چیزیں آپ لوگوں کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ پازیٹیو ہونے جا رہی ہیں. آپ لوگوں کی سوچ میں کافی حد تک انشاءاللہ وسعت نظر آتی ہے, آپ لوگوں کی زندگی میں کافی حد تک انشاءاللہ بحالی نظر آتی ہے. مالی معاملات کو تھوڑا سا پلان آؤٹ ضرور کر لیں, لیکن آپ لوگوں کا ڈیسیژن میکنگ امپرووڈ ہے, حالات کو بہتر نگاہ سے دیکھنا شروع کر دیں گے, جس کی وجہ سے بہت سارے رکے ہوئے کام انشاءاللہ جاری ہو سکتے ہیں. بہت سارے ایسے معاملات جو کہ بگاڑ کا شکار ہو چکے ہیں ان میں بہتری آتی ہوئی نظر آتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ کانفیڈنس لیول کو بلڈ اپ کرنے کے لیے کچھ اپنے قریبی احباب کے ساتھ وقفہ سے مشاورت ضرور کریں اور اپنے فیملی ممبرز کی حد درجے رسپیکٹ کے ساتھ ساتھ ان کی خواہشات کو رسپیکٹ دینے کی اور ویلیو دینے کی کوشش کریں. ادروائز بہن بھائیوں کے ساتھ آپ کے ریلیشن تھوڑا سا اتار چڑھاؤ کا شکار رہ سکتے ہیں. سفر بغیر مقصد کے کرنا اتنا زیادہ فیوریبل نہیں ہے, اور اگر سفر کا ارادہ ہے ہی تو آپ لوگ اس سے پہلے صدقہ ضرور دیں, اور دوران سفر اجنبی افراد سے محتاط یا ان کے تجربات کو اپنی زندگی میں شامل بالکل بھی مت کریں. اس کے ساتھ پورے ویک میں دیکھا جائے تو آپ لوگوں کو زمین جائیداد پراپرٹی سواری سے ڈیلنگز کرتے ہوئے تھوڑا سا محتاط رہنا چاہیے, یا سواری کی تبدیلی کے فیصلوں میں رک جانا زیادہ مناسب ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ایسی انویسٹمنٹ جو کہ انہی شعبہ جات میں ہیں, ایسی انویسٹمنٹس کو تھوڑا سا پرولونگ کر لینا زیادہ مناسب ہے, کیونکہ اگلا ہفتہ سیل پرچیز اور تبدیلیوں کے لیے زیادہ فیوریبل رہے گا. اس کے ساتھ ساتھ اس پورے ویک میں رومانوی زندگی میں جو حساسیت چل رہی تھی اس میں انشاءاللہ کمی آئے گی, لیکن اگر آپ لوگ صاحب اولاد ہیں تو اولاد کے روز و شب یا ان کی صحت کے بارے میں تھوڑا سا فکر مند ضرور رہیں. اس کے ساتھ ساتھ ملازمتی معاملات میں کافی حد تک انشاءاللہ بہتری, اور ایون ملازمت میں مالی فائدہ یا ملازمت میں مالی ترقی رہتی ہوئی نظر آتی ہے. اس کے ساتھ ہم مشترکہ مفادات کے کام ہوں یا پھر آپ لوگوں کے ذاتی بزنس سے جڑی ہوئی چیزیں, ہر دو کیفیت میں چیزیں کافی حد تک پازیٹیو اور بہتر ہیں. مشترکہ مفادات کے کام آپ لوگوں کے لیے کافی حد تک روحانی ببرکت ثابت ہوں گے, اور یہی کیفیت تھوڑی سی آپ لوگوں کے ذاتی بزنس میں بھی ہے, لیکن اس کا قطعی یہ مطلب نہیں ہے کہ دونوں چیزوں میں نئی انویسٹمنٹس کر لیں, کیونکہ آلریڈی آپ لوگوں کو تھوڑا سا فائنینشیل سیونگز کی اشد ضرورت ہے. تو نئی انویسٹمنٹ سے ہر درجے رکیں, اور جو آلریڈی پہلے سے چیزیں چل رہی ہیں انہی کو بہتر کر لینا مناسب رہے گا. وراثتی معاملات اور کورٹ کچہری لٹیگیشن سے جڑے ہوئے معاملات میں تاخیر ہو رہا ہے تو تاخیر ہونا آپ لوگوں کے لیے بہتر ہے, جلد بازی کرنا اتنا مناسب نہیں. تعلیمی معاملات اضافی توجہ کے حامل, اور بیرون ملک کی گئی انویسٹمنٹس
इजाफी तवज्जो की हामिल थी। यहाँ पे बैरून मुल्क सफ़र में अगर रुकावट है तो रुकावट आप लोगों के लिए काफ़ी हद तक बेहतर ही नज़र आती है, क्योंकि अगला हफ्ता जो है कोशिशें करने में इंशाल्लाह कामयाबी भी मिल पाएगी। इसके साथ जो पूरे वीक में हल्का बाब से जुड़ी हुई चीज़ों को देखा जाए, थोड़ा सा रियलिस्टिक अप्रोच में चीज़ों को रखें, क्योंकि सोशल लिंक्स आप लोगों के डेवलप तो ज़रूर हैं, लेकिन उनसे वो ख्वाहिशात आपकी शायद पूरी ना हो सकें जो कि आप उनसे एक्सपेक्ट कर रहे हैं। इस पूरे वीक में ओवरऑल चीज़ों को बेहतर रखने के और अपने आप को कॉन्फिडेंट रखने के लिए आप लोग जो रूहानी तौर के ऊपर सदका देंगे वो सदका आप लोग का रहेगा मंगल वाले दिन हस्ब तौफीक किसी भी लाल रंग की चीज़ का। स्पाइसेस बुर्ज हौत, स्पाइसेस वालों का ये जो पूरा ही हफ्ता है, इस पूरे हफ्ते को अगर एनालाइज किया जाए तो मजहब, रूहानियत, फलाही काम, सोशल लिंक्स को डेवलप करना, दूसरों के साथ मेल मुलाकात और ज़िंदगी में कुछ रूहानी शख्सियात का शमूलियत आप लोगों के लिए काफ़ी हद तक इंशाल्लाह फेवरेबल रहेगा, क्योंकि आप लोग काफ़ी हद तक अपनी ख्वाहिशात के मुताबिक हफ्ता गुजारने की कोशिश करेंगे। और यही वजह है कि आमदनी के वसाइल जो हैं वो तो ऑटोमेटिकली तौर के ऊपर आपके बढ़ ही जाएंगे, आपको फाइनेंशियली तौर के ऊपर कतई तौर पर कोई प्रॉब्लम्स नहीं होंगी। अगर आप लोगों को ज़्यादा तवज्जो है वो अपने सोशल लिंक्स को डेवलप कैसे करना है उसके ऊपर ज़्यादा फोकस्ड है। इसके साथ साथ आप लोग अपने ख्वाबों को हकीकत का रंग देने की कोशिश करेंगे, और यही वजह है कि आप लोग दूसरों से अच्छी खासी फेवर्स भी ले सकते हैं, दूसरों से मदद भी ले सकते हैं, जिसमें कामयाबी भी इंशाल्लाह आपको ज़रूर मिलेगी। इस पूरे वीक में देखा जाए तो सफ़र आप लोगों के लिए काफ़ी हद तक इंशाल्लाह पॉजिटिव नज़र आता है। सफ़र से जुड़ी हुई जितनी भी ख्वाहिशात हैं या सफ़र से लिंकअप जितने भी मकासद हैं आप लोगों के काफ़ी हद तक इंशाल्लाह पूरे होंगे, लेकिन सफ़र से पहले सदका ज़रूर दें, क्योंकि दौरान सफ़र सवारी से जुड़ी हुई कुछ प्रॉब्लम्स रहने की इंडिकेशन मौजूद है। अजीज़ों का रिश्तेदार बहन भाइयों के साथ आपके ताल्लुकात इतने ज़्यादा पॉजिटिव या उम्दा नहीं है जितने शायद माजी में थे। थोड़ा सा हकीकत पसंदी के ऊपर मबनी चीज़ों को लेकर चलने की कोशिश करें, और रिलेशनशिप को बेहतर रखने के लिए खामोशी अशद ज़रूरत होगी। चीज़ों को रद्द करना, दरगुजर कर देना ज़्यादा मुनासिब है, हर बात का जवाब देना ज़रूरी नहीं। इसके साथ इस पूरे वीक में देखा जाए तो खानगी माहौल में खुशबख्तियाँ, खानगी माहौल में जहाँ पे खुशबख्तियाँ हैं वहीं पे सोच और मिजाज में कुछ नए नए आइडियाज़ भी हैं कि घरेलू तज़ीन और आराइश के अतबार से पार्टनरशिप से जुड़े हुए मामलात को कैसे बेहतर बनाना है और फैमिली मेम्बर के साथ रवाबत को कैसे खुशगवार करना है। ये तमाम तरह चीज़ें आप लोगों के मिजाज में वक्फा से पनपती हुई नज़र आती हैं, और इनको आप लोग काफ़ी हद तक इंशाल्लाह ग्रो करने के जो मकासद हैं या चीज़ें हैं उनको भी तरतीब दे सकते हैं। रोमानवी ज़िंदगी में चीज़ें काफ़ी हद तक यकसर आप लोगों की चेंज हो जाएंगी। हसासियत ख़त्म, क्लैरिफिकेशंस का सिलसिला, गलत फहमियों का खात्मा और प्योरिटी आती हुई नज़र आती है रोमानवी ज़िंदगी में। अगर आप लोग साहिब औलाद हैं, औलाद आप लोगों के लिए काफ़ी हद तक इंशाल्लाह तक़वियत का सबब भी होगी, और औलाद आप लोगों की ज़िंदगी में काफ़ी हद तक फेवरेबल काम भी अंजाम दे सकती है, जिसकी वजह से आप लोगों को रूहानी तौर के ऊपर खुशी लाजिम होगी। इसके साथ फिज़िकल हेल्थ में एहतियात लाजिम है, मुलाजमती ज़िम्मेदारियों में ख़ास एहतियात ज़रूरत है, और कतई तौर के ऊपर कोई गलती आपकी मुलाजमत के एतबार से काबिल कबूल नहीं होगी। तो कोशिश करें कि जो जिम्मेदारी आपके ऊपर आयद की जा रही है उसका फीडबैक डे टू डे बेसिस के ऊपर ज़रूर दें। पार्टनरशिप के मामलात काफ़ी हद तक इंशाल्लाह फेवरेबल हैं, और पार्टनरशिप के मामलात में कुछ नए अहद या ऑलरेडी पहले से की गई मामलात में मज़ीद तजदीद भी इंशाल्लाह हो सकती है। इसके साथ विरासती मामलात हो या कोर्ट कचहरी लिटिगेशन से जुड़े हुए मामलात, चीज़ों में सोल्यूशंस बिल्कुल नहीं मिलेगा, लेकिन उम्मीद ज़रूर रहेगी कि चीज़ें हल हो रही हैं, लेकिन ये सिर्फ उम्मीद तक ही रहेगा। मकासद को हल या सोल्यूशंस जो है वो आप लोगों को जाके मिलेगा इसी महीने के आखिरी हफ्ते में। इसके साथ इस पूरे वीक को देखा जाए तो तलीमी एतबार से और आप लोगों के बैरून मुल्क ट्रेडिंग या इन्वेस्टमेंट्स के एतबार से थोड़ा सा एहतियात कुन भी नज़र आता है। ज़ाती बिज़नेस को देखा जाए तो ज़ाती बिज़नेस माली फ़वाइद का हामिल, और ज़ाती बिज़नेस से जुड़ी हुई ख्वाहिशात भी काफ़ी हद तक इंशाल्लाह फुलफिल होने की वजह से आप लोग रूहानी तौर के पर पुरमसरत हफ्ता गुजारेंगे। इस पूरे वीक में आप लोग जो अपना रूहानी बरकत के लिए मज़ीद खूबसूरती के लिए सदका देंगे वो सदका आप लोगों का रहेगा इब्तिदा में सोमवार वाले दिन हस्ब तौफीक किसी भी सफ़ेद रंग की चीज़ का। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों ने पूरे हफ्ते को बड़ी खूबसूरती के साथ प्लान आउट किया होगा, और एक दफ़ा फिर जाने से पहले आप सभी लोगों को रबीउल अव्वल की खुशबख्तियाँ बबरकत साथ में बहुत बहुत मुबारक हों। अपना ख्याल रखिएगा, अपने फैमिली मेम्बर्स का ख्याल रखिएगा, और बुज़ुर्गों की दुआएं अपनी ज़िंदगी में ज़रूर शामिल हाल रखें। बहुत सारी दुआओं के साथ इजाज़त दें, इंशाअल्लाह बशर्ते ज़िंदगी आप लोगों से फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।